अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं निगहबान पाकिस्तान, मैं कुर्बान इमरान खान। ये क्राइम कॉर्नर आने लगे हैं जी, डर्टी पॉलिटिक्स ऑफ पाकिस्तान यूट्यूब चैनल के तामन से। ये जो आपने ढोलचन देखी है ना, रिश्मा शाह इसका नाम है। तो शाह बस ऐसे तरह ही होता है ना, जब मैं अक्सर कहता हूँ ना घर कोई शाह टप गया तो यही होता है। इसी की ये स्टोरी 100% सच्ची है, इसके आई विटनेस भी हम हैं। ये जो कुरान शरीफ में सूरह नसार, सूरह नूर में वाज़ेह तौर पे बता दिया गया किन किन से पर्दा करना है, मतलब कि फ़ीमेल किस किस के सामने जा सकती है। मतलब कि उसमें इतनी सख्ती है कि ये जो देवर अपनी भाभी और देवर मुंह नंगा करके भी नहीं मिल सकते। उसमें बड़ी बातें इमरान खान ने कहा था ना, वो लिबास इस तरह ना पहनो, शहवत जिससे आती हो वगैरह वगैरह। उससे ज़्यादा ये है कि जेठ भी नहीं मिल सकता, अपनी भाभी को देख सकता उसका चेहरा, और देवर भी नहीं देख सकता। ये नहीं कुरान में लिखा भाई। अच्छा जी सर तलाड़ा साहब ऐ पे आज कुरान ऐ देखो जी, मैं पढ़ने लगा, मैं भी उस तरह कहता हूँ। ये जो होता है ना ज्वाइंट फैमिलियाँ, शादी जो होती है ज्वाइंट फैमिली, ये वो बातें होती हैं, उसमें भी यही कुछ होता है। तो वहाँ पे अक्सर जो बड़े बड़ी शादियाँ होती हैं वहाँ पे रिश्ते भी तय हो जाते हैं। वहाँ पे लड़कियाँ लौंडे लपाड़े भी एक दूसरे के साथ फंस जाते हैं, जो होता है ना वो कवर कर लेते हैं। अभी ताज़ा तरीन शादी जो हुई जनरल फैसल नज़ीर के बेटे की, वो मरवत के बेटी के साथ, दोनों के कबाइल ही लहदा, ट्राइब ही लहदा, ज़ात पात ही लहदा। हमकुफ का मतलब क्या होता है? कम से कम उस जैसी खूबसूरत हो, उस जैसी मालदार हो, उसके कबाइल की, उसके ट्राइब की हो वगैरह वगैरह। हमकुफ लफ्ज़ है कि शादियाँ करो तो हमकुफ में। अच्छा जी, ये जो ज्वाइंट होती है तो मैंने कहा ये उसमें तो फिर सारे आते हैं ना। एक ज्वाइंट फैमिली थी, ज्वाइंट फंक्शन था, बीच में ख़वातीन भी थी, ये भी वगैरह वगैरह। वहाँ पे एक उस वक्त 21वें ग्रेड का था वो बंदा, वो मर गया। इसी वजह से मैं उसका नाम नहीं ले रहा, मरे का क्या नाम लेना है। उसका छोटा भाई भी मर गया, उसका बड़ा भाई अभी जिंदा है, वो मिनिस्टर भी रहा और बड़ी तगड़ी चंगी चंगी पोस्ट रहा, तुरले वाली पोस्ट है, कलगी वाली पोस्ट जो रहा, बहुत बड़ी सीट के ऊपर रहा, किसी की जरूरत नहीं उसको हाथ डाल दे। अच्छा जी, वो कहता था वहाँ जो जिसके साथ हमें लेके गया था, ये तो मुड़ चंगा खाना खवा ले आइए। चलो जी ठीक है जी, चले गए पीसी होटल के पिछली तरफ जो ओपन एयर थिएटर था, ओपन एयर थिएटर कह रहा, ओपन लॉन में था, वहाँ पे मार्की शवर लगी हुई थी। तो वहाँ पे ये फंक्शन था, वहाँ पे बड़े बड़े बंदे आए। तो वहाँ पे ये ढोलची आए थे, बात हो रही ढोलची, ढोल दे आ गया ना जिक्र, आएगा भी। क्राइम कॉर्नर हम पेश कर रहे हैं। ढोलची आ गए, ढोलची करते कराते तो वो डगा शगा लगाया, पंगड़े शंगड़े डाले, पी पलाई ये वो सब कुछ हल्ला गुल्ला वहाँ चल रहा था। तो वहाँ पे किसी को, उस 21वें ग्रेड वाले बंदे को, वो जब उसका भाई भी उस वक्त आर्मी में था। अच्छा जी, फिर क्या बात है, जो उसको एक मोहतरमा शादीशुदा पसंद आ गई। तो वहाँ पे चलता मटका लगा ये वो, जब डांडूस हो रहा था तो वो जो जिसकी बीवी नाच रही थी वो सामने ही बैठा, तो वो ही जब दल्ला था तो फिर क्या किया जाए, बरउल करते कराते पता लगा जी कि वो एक ब्रिगेडियर दी बेटी हैगी। हाँ जी, ब्रिगेडियर दी बेटी है, तो कसम की करता है उसकी। एक तो कंस्ट्रक्शन का काम था, ठेके लेता था, एक वो उसका काम था सिक्योरिटी एजेंसी, मैंने भी उससे कई दफ़ा सिक्योरिटी वगैरह कर लिया, वो था। अच्छा जी, फिर क्या बात है, इन्होंने वो आ गई जी, ब्रिगेडियर साहब की बेटी पसंद आ गई, शादीशुदा थी। अब उससे रब्ता किस तरह करें, ये वो वगैरह वगैरह। वो फंक्शन जो था ना, उन मोहतरमा के ब्रिगेडियर साहब की बेटी के रिश्तेदारों का उनकी तरफ से था, जहाँ पे ये हुआ है जिसका दिल आ गया। अब कई दफ़ा कहा जी छोड़ो परे भाई, कि ना चक्कर च पे हो वगैरह वगैरह।
डांस डूंस करते भंगड़ा डालते, उन्होंने तो थोड़े बहुत हेलो हाई कर ही ली थी ना। फिर क्या बात हुई जी, उसको मिले ना एड्रेस, ब्रिगेडियर के घर जाते भी क्या होना। दिल आए परी पे तो क्या चीज़ है, हाँ जी, गदी पे तो परी क्या चीज़ है, दिल आए गदी पे तो परी क्या चीज़ है। मिठा पा रहे हैं मुझ में, झूठ नहीं है, 100% प्योर आई विटनेस है। आप कैमी खराब नहीं हुई, गलत कारियाँ कर करके देख देख के खराब हुई। अच्छा जी, फिर क्या बात हुई जी, इन्होंने डोलची ने अपना कार्ड दिया था इन शाह साहब को, और भी मुझे भी दे दिया, कोई फंक्शन है तो दसना जी, तो थोड़ी मेहरबानी थी, जिस तरह कहोगे कर करा लांगे वगैरह। ये बड़े, ये अक्सर बेचते ये डोलची जो होते हैं ना, तो ये बस सप्लायर ही होते हैं, ब्रूतल जिनको कहते हैं। लड़कियों लड़कियों के कॉन्टैक्ट होते हैं तो फिर बताते हैं सर जी इंज थे इंज थे। ये डोलची धक्के खाता को एक जगह हम बैठे थे, चले गए वन टाउन में हम बैठे हुए थे। ये रहता था जो जो शाह साहब है ना, वो रहते थे जवेद इकबाल कार्टूनिस्ट है ना, टी ब्लॉक में, हाँ जी। तो उसका हमसाया था इन्हीं का, शाह साहब का ना, कार्टूनिस्ट जवेद इकबाल, उससे अक्सर बना दो जी इंज बना दो, मेरा बना दो वगैरह वगैरह। कार्टून हमारे मुफ्त में ही बना दिया करता था। कहते यार कुछ खाने पीने को तो लिया, कराची का था ना, जवेद मियाँ दाद की तरह ही बोलता था तो उतला। ये डोलची वहाँ पे आ गया, आ जा बैठा, उसको पिलाए ये वो कुड़ियाँ शिड़ियाँ ने कहा बढ़िया कुड़ियाँ बड़ तुसी दसो तो सही। तो वो लगता वो भी उसी आहो साहब का ज़िला शेखुपुरे का था, वो अलहदा ज़िला बन गया। समझ तो गए होंगे, करीब करीब आप पहुँच गए। साहब का शेखुपुरा ज़िला था, तो उन्हें कहा मोड़े दाई वड़ बन जा, तो दे सा कुड़ियाँ को। उन्हें कहा जी एक कुड़ी का एड्रैस चाहिए। उन्हें कहा जी अच्छा लभ चासी। उन्हें कहा अच्छा ठीक है। वो उसने पहले एड्रैस उसको दिया, फिर उसने कहा जी जो एदा घर वाला जावे बाहर, हाँ जी जट सब बाहर जान, तो तू जा वजना। ठीक है जी, हेलो है करके मेरा नंबर उन्हें जड़ा देता वो चक्कर देता, या मैं कोई ऐसा गल होगी तो नंबर नहीं है। वो रहते थे कैवलरी ग्राउंड भी नहीं, उसका नाम फोर्ट्रेस स्टेडियम के सामने जो आबादी है ना, वहाँ पे, उस आबादी का नाम मुझे भूल गया। वो भी उस पर कैंट स्टेशन भी उस आबादी में लगता है। अच्छा जी, वहाँ क्या बात हुई जी, इन्होंने टोल जी आना जाना जी, कोई प्रोग्राम दो कोई फंक्शन दो, एक दिन ₹1,00,000 मारिया कि जाके उन्होंने कहो जी शॉपिंग वगैरह के लिए आपके भेजा। शाह साहब ने कमाई आती थी इतनी, वो पंजमन पंजाब मिनरल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन, जितने पहाड़ उसके अंडर, जितने दरियाओं के रेत उसके अंडर, और जितनी भी बड़ा वो जो माइंस से मुतलका थे ना, वो उसके अंडर आती थी। अच्छा जी, फिर क्या बात हुई है जी, उन्होंने कहा जी ₹1,00,000 भेजा, तो गाली दी कि तू आप ना काजियों ने जाके दसना, तो मैंने पैगाम भी मेरे हाथ से लेना। उसने पैकेट में बांधा, रिबन शिबन बांधा, ये वो वगैरह वगैरह, तो उसको अलहदा से दिया ₹1,000, जब टोल छीनो 1,000 तो मशूक ने ₹1,00,000। अच्छा जी, वो चला गया, जाके देखे आया, उसको कहो जी मुझे मिले भी, मुझे मिले भी, ये मेरा कार्ड है, और दफ्तर वगैरह आना है तो आ जाए। अल्फला में दफ्तर था, अल्फला बिल्डिंग में, वहाँ पे पंचमन का दफ्तर वहाँ पे था, पंजाब मिनरल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन का। वो जनाबी अगले दिन आ गई होते, ₹1,00,000 ने ऐसा खींचा, डोर से बंधी चली आ गई। फिर क्या बात हुआ है जी, बस उनकी प्यार की पींगे पड़ा गई वगैरह वगैरह। उसने कहा जी मैं तेरे ना शादी करनी है। ब्रिगेडियर की बेटी ने कहा मैं तेरे ना शाह जी मैं थोड़े ना शादी करनी है। उन्होंने कहा ठीक। उसने अपने खामन से लड़ाई झगड़ा करके या प्यार मोहब्बत से जिस तरह भी हुई, खुला ले ली, तलाक ले ली। ब्रिगेडियर से वो डरता था, वो जट था कौम का, तो उन्होंने कहा जी ठीक है जी। ब्रिगेडियर साहब ने ब्रिगेडियर साहब से जितना उसने फ़ायदा लेना था ले लिया। और ब्रिगेडियर का कहते वो औलाद बिगड़ गई तो फिर इस तरह ही होता ना, उसने भी पता नहीं कितना कमाया होगा। शाह साहब ने शादी कर ली, उसके साथ शादी कर ली। तो फिर क्या बात हुई जी, आना शाना वक्री उसको लेके दे दिया, वो फैसल टाउन में कोठी लेके दे दी, वहाँ पे रहना शुरू हो गए। शाह साहब जाया करें तो हो गए तो बस उधर से जाके हुक्का पानी तब्दील कर दिया करें वगैरह वगैरह। लेकिन उसको तो चस्का पड़ गया था, ऐसा सिलसिला था।
شاہ صاحب نے کیا وہ پھر ان کے گھر کوئی اولاد ہو گئی جی. انہوں نے کہا شاہ صاحب نے کیا ضائع کرا ساڑھے ادھر ان کا نہیں وہ گھر سے بھاگ گئی. ہاں جی گھر سے بھاگ گئی. ادھر ہی سامان پڑا ڈھونڈ تک گئے کدھر گئی کدھر. اس کا بھائی بھی لڑکی کا باپ بریگیڈیئر تھا ریٹائر. تو جو لڑکے کا یہ شاہ صاحب کا بھائی بریگیڈیئر تھا حضرت سربز. وہ ڈھونڈنا شروع کیا کبھی اس کو کیا کبھی اس کو کیا ملے کہیں نہ کہ کدھر گئی. اسی دوران وہ 3 4 5 ماہ میں نا اس نے وہ ملی 1 سال بعد مل گئی تھی. تو جو اس نے ایک بچی کو جنم دیا اس محترمہ نے بچی کو جنم دے دیا چلے گئی. وہ بچی ٹولچی لے کے چلا گیا. ہاں جی ٹولچی اپنے ساتھ لے کے چلا گیا. اچھا جی وہ بچی یہ ارشما اس کا نام ہے ARESHMA رشما شاہ اس کا نام ہے. اس نے نام یہ رکھا ہوا تھا. اچھا جی اب کیا بات ہوئی جی وہ لے کے چلے گی اس کو. پھر آ گئی دوبارہ شاہ جی میں نے معاف کر دوں. ان کا تو مڑ کتنے رہی آئی 1 سال کتنے رہی ہے کتنے 7 8 مہینے غائب کتنے رہی آئی. شاہ جی بس معافی دے چھڑو میں نہ پوچھو معافی دے چھڑو میں نے تسی جو مرضی کرو وغیرہ وغیرہ. شاہ صاحب نے کہا کہ ہوں تو پستول دی گولی نہ مرنا ہی یہ پئی آئی اے نہ مرنا ہی یا کس نہ مرنا ہی اے داد یا آپ ہی زہر کھا کے مرنا ہے جی. انہوں نے کہا جس طرح شاہ جی تہاڈی مرضی ہے جس طرح تہاڈی مرضی ہے. بات یہیں تک نہیں آگے کرا مزہ ہونا آنے لگا جی. ہاں جی پھر کیا بات ہوا 1 دن کا بات ہے 1 دن کی بات ہے کہ وہ پتہ لگا جی اخبار پہ پڑھا ہے جی کہ وہ جو تھی اس محترمہ نے خودکشی کر لی. کن پٹی پہ پستول رکھ کے خودکشی کر لی گئی. ہم نے اس سے بڑا پوچھا گئے بھی نبی پور پیرا پنڈ تھا ان کا نبی پور سیدہ جہاں پہ یہ کشتی ڈوبتی ہے نا ہر سال. وہ کشتی پہ کارے ٹپاتے تو آتے جاتے دریا راوی پہ وہ ان کے پنڈ ہیں وہاں پہ بیٹھتے ہیں. اچھے پنڈ پرانے ہے وہ بابا گرو نانک کے ہیں اپنے نے انہوں نے کرا لیا ہے. کبھی کبھی پٹ شاہ بھی پٹ بھی لیتے ہیں کبھی کبھی نہیں. لیکن زلجنا ابھی نکل جاتا ان کے پنڈ سے تھے لیکن ان کے گھر پہ علم وغیرہ نہیں ہے. لو جی وہ دن تھے آج دا دن. شاہ صاحب کے ساتھ بڑے تعلقات بڑے اچھے تعلقات بڑے گہرے تعلقات. وہ کہتے تھے یار تسی چنگے بندے میری بیوی مر گئی خودکشی کر لی تسی میرے کو انکوائری کر رہے کہ کی کراتا شاہ صاحب کدے کو کام پواتا جی کی ہو گیا مڑ کتنے گیا کس طرح کی سلسلہ ہو گیا. نہ کسی نے FIR درج کرائی. شاہ صاحب کہتے یار ہوں میں FIR درج کرانا پھر تو بولو کی خاندان کی بدنامی ہو سی میرے بچیاں دے کی اثر پی سی کہ گھروں نکلی تھے. شاہ صاحب نے رکھی آئی وہ مدعی کوئی نہیں تھا. اب وہ باپ نے پہلے ہی اس کو آگ کر دیا تھا ڈائریوں میں لکھ کے. صاحب کا خامند وہ جو تھا پہلے جٹ صاحب وہ بھی نہیں مدعی کوئی بنتا تو اس کی انکوائری ہوتی. میرا خیال ہے یہ خبر نہیں ہے میرا خیال ہے کہ انہوں نے انکوائری ہونے نہیں دی. چاہتے تو بڑا کچھ ہو سکتا تھا کیونکہ اس لڑکی کا جو جس نے گولی ماری تھی اس رشما کے جو تھا نا کیا اس کو کہیں گے تایا ابو وہ بہت بڑی سیٹ کے پتہ حضرت سربز بریگیڈیئر. نانا ابو جو تھے وہ تھے ریٹائر بریگیڈیئر چل سکتی تھی لیکن انہوں نے وہ انکوائری نہیں کرائی. اب وہ جب تک تو وہ رہے وہ پھر انہوں نے میرے کو زیادہ پی لیا. کوئی کشتے بھی کھاتا تھا کوئی لحال ہو کے کوئی حکیم کا کچھ تھا کوئی لڑ گیا اللہ بہتر جانتا. وہ کیا بات ہوئی جی کہ وہ بیچاری کی فوتگی ہو گئی. عمر میں ہم تقریباً برابر ہی تھے. ریٹائرمنٹ ابھی 2 سال بعد 2 سال پہلے عمران خان کی گورنمنٹ میں ہی تھا. اس کا بھائی بھی منسٹر تھا عمران خان کا. تو عمران خان کی گورنمنٹ میں ہی وہ بیچارے کو پتہ لگا جی فوت ہو گئے. جنازے پہ میں تو ادھر تھا میں گیا ہی نہیں. تو وہ میرے خیال کو کشتہ لڑ گیا کیونکہ اکثر ہم فون پہ چھیڑتے باتیں کرتے تھے نا تو کشتے کی باتیں ہوتی تھی. فلاں قیمتہ کشتہ نہیں کامدہ نہیں ہے گا وہ اکر کرا کوا ہوئے سکھ چکنی کوا ہوئے وہ ویاگرا وہ کہنا دے کے جاوے وغیرہ. بڑھا بندہ 60 سال کے بعد ان چیزوں کی ضرورت پڑ ہی جاتی ہے نا. تو پتہ نہیں میرا خیال ہے گا کہ یہ اللہ کشتہ کوئی لڑ گیا اس کو اکثر کتنے ہمارے جاننے والوں کو یہ لڑا گئے اور وہ آج تک
میرا شک ہے مجھے ہے کہ وہ کم پا دیتا شاہ جی نے تھوڑی دیر تھا. یہ رشمہ وہ لڑکی ہے اب ڈھولچیاں والوں کے ساتھ ہی ہے گیا. اب چاہے تو اس کو اگر پتہ لگ گیا اس کا چھوٹا بھائی بھی فوت ہو گیا. ہاں جی اس کا جو ہمارا شاہ صاحب بیلی تھے نا اس کا چھوٹا شاہ تھا بھائی. آپ یہ دیکھیں لکھیں گے نا پپو شاہ گھوڑوں والا. اب قریب قریب پہنچ گئے گھوڑے پی ٹی وی پہ وہ گھوڑے ڈانس کرتے تھے سفید رنگ کے گھوڑیاں ان کی وہ ہوتا تھا. یہ اس کا بڑا بھائی تھا. تو وہ پپو شاہ بھی مر گیا یہ ہمارے علیہ شاہ بھی مر گیا. بڑا بھائی ویسے ہی لاغر ہو چکا جو منسٹر ہے ابھی بھی تعلقات ہے. اس کو جو پتہ لگے گا تو بس اللہ بہتر جانتا ہے. یہ بھی ڈر ڈر کے میں نے بنایا چھپا چھپا ہی بنایا. اس میں سے آپ نے کیا اگر نتیجہ اخذ کیا نیچے میں آپ کا کمنٹس میں نوٹ کروں گا. پاکستان زندہ باد.